अस्सलाम वालेकुम। आप मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर। आज के व्लॉग का हिस्सा है आसिफ अली जरदारी के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश बेनकाब। इमरान खान साहब ने को कैसे इल्म हुआ कि आसिफ अली जरदारी उन्हें कत्ल करवाना चाहते हैं, हकीकत क्या है, ये सब कुछ इस व्लॉग का हिस्सा है। और इसके साथ साथ और भी कुछ टॉपिक हैं जिनमें परवेज़ इलाही साहब की माफिया, लेकिन क्यों, और तहरीक इंसाफ को इलेक्शन की जल्दी की क्या रीज़न है, और तहरीक इंसाफ इसी जल्दी के सिलसिले में जा पहुंची अदालत में। ये सब कुछ इसी व्लॉग में डिस्कस किया जा रहा है, तो व्लॉग के एंड तक जुड़े रहिएगा। और अगर आपने अभी तक अदबी डेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी सब्सक्राइब कर लें, और अदबी डेरा फेसबुक पेज को भी लाइक करना ना भूलिएगा। आज इमरान खान साहब की तरफ से एक बहुत बड़ी जो है मालूमात या एक साजिश का इल्म हुआ। वो साजिश क्या है? वो जनाब आसिफ अली जरदारी के खिलाफ साजिश है, या यूं कह लें कि आसिफ अली जरदारी उनके खिलाफ साजिश कर रहा है। लेकिन जैसे कि उन्होंने ज़बान इस्तेमाल की, अल्फाज इस्तेमाल किए, तो उससे यही लग रहा था कि आसिफ अली के जरदारी के खिलाफ जो साजिश बनाई गई है वो उस साजिश की खुद बेनकाब कर रहे हैं। वो साजिश ये है जनाब कि इमरान खान साहब ने आज बयान दिया, आज अपने वीडियो लिंक में खिताब किया कि उनको जो है जरदारी कत्ल करवाना चाहते हैं। लेकिन अब सवाल ये है कि आसिफ अली जरदारी उनको क्यों कत्ल करवाना चाहते हैं, और इमरान खान साहब को क्यों और कैसे इल्म हुआ, ये जानना इंतहाई अहम है। तो जनाब आज विफाक की तरफ से सेक्रेटरी दाखिला यानी कि महकमा दाखिला की तरफ से जो इमरान खान के पास एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी हजूम मौजूद था, सिक्योरिटी क्राउड मौजूद था, वो सारा हटा लिया गया। और इमरान खान साहब के पास अब जमान पार्क में 1550 सिक्योरिटी एहलकार उनकी हिफाजत पर मामूर थे। अब इमरान खान साहब जो है साबका वज़ीर आज़म है पाकिस्तान, तो उसके मुताबिक वो सिर्फ 5 सिक्योरिटी एहलकार अपने पास रख सकते हैं, इससे ज़्यादा उन्हें अलाउ नहीं है। तो इसके वो अगर रखना चाहें तो प्राइवेट गार्ड रख सकते हैं, लेकिन सरकारी सिर्फ 5 ही सिक्योरिटी एहलकार उन्हें अलाउ हैं। लेकिन परवेज़ इलाही की दौर हुकूमत में उन्होंने 3000 सिक्योरिटी एहलकार पुलिस वाले उनको मुहैया किए हुए थे। अब जब हुकूमत चेंज हुई तो 1550 रह गए थे, लेकिन अब सिर्फ 5 उनके पास सिक्योरिटी एहलकार होंगे। अब इमरान खान साहब ने जब ये देखा कि भाई सिक्योरिटी भी वापस ले ली गई है, असम्बलियाँ भी टूट गई हैं, तो उन्होंने अपने मुशीरान के साथ सलाह मशवरा किया, और इस सलाह मशवरे में उन्होंने नाम लिया जरदारी का कि वो उन्हें कत्ल करवाना चाहते हैं। मतलब वो ये शो कर रहे हैं या प्रेशराइज कर रहे हैं जरदारी साहब को कि वो विफाक को कहे कि भाई इससे सिक्योरिटी ना वापस ना लो, क्योंकि ये तो मेरा नाम ले रहा है। अब जरदारी साहब का जो है अक़वाम आलम में भी वो एक फेमस हैं, और साथ साथ पाकिस्तानी सियासत में एक मकाम व मर्तबा है, और इसके अलावा तमाम अदारे भी उन्हें रिस्पेक्ट की निगाह से देखते हैं, क्योंकि उन्होंने भाई 13 साल जेल काटी, और इस जेल में कोई उस पर जो है जुर्म ही साबित ना हो सका। और ख़ुद इमरान खान की दौर हुकूमत में 4 साल वो खुद दौर हुकूमत में रहे इमरान खान साहब, और इस उनके दौर हुकूमत में भी आसिफ अली जरदारी जो है जेल में गए, लेकिन इमरान खान साहब भी उन पर कोई एक जुर्म साबित ना कर पाए। तो अब उस बंदे का तो मकाम मर्तबा है। अब उसकी पे इल्ज़ाम एक बंदा लगा रहा है कि जी ये शख्स मुझे कत्ल करवाना चाहता है, या इसके अज़ाइम ठीक नहीं है। तो क्या मकसद हो सकता है कि यही है कि आसिफ अली जरदारी को फोर्स किया जा रहा है कि भाई वो वफाक को कहे कि इसकी सिक्योरिटी पे भाई बंदे लगा दो, यही हो सकता है। वगरना भाई देखा जाए एक सियासतदान को सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं होती। और इमरान खान साहब जैसे आदमी जिनकी बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, और उनकी जो कारकुन हैं, उन्होंने तो अब जमान पार इर्द गिर्द घेरा डाल रखा है, तो उन्हें तो किसी सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं। सिक्योरिटी तो भाई आम पाकिस्तानियों को ज़रूरत है, सिक्योरिटी तो हम जैसे लोगों को ज़रूरत है, जिनके मैसेंजर में आकर इमरान खान साहब के फॉलोअर्स आकर धमकियाँ देते हैं।
سیکیورٹی تو ہم کو ضرورت ہے، لیکن ہم نے کبھی بھائی عمران خان صاحب کے خلاف نہیں گیا کہ ان کے خلاف کوئی جو ہے وہ الزام لکھایا ہو یا کوئی کمپلینٹ لکھائی ہو کہ بھائی ان کو، ہاں ہم ان کے فالورز آتے ہیں دھمکیاں دیتے ہیں، ہم خاموشی سے سن لیتے ہیں، بھائی کیا کریں اب رہنا ہے۔ لیکن وہ جس طرح کا کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے ان کو خطرہ ہے، تو یہ سوال بنتا ہے کہ بھائی ان کو کیسے علم ہوا؟ تو اس کے پیچھے اور کچھ نہیں، یہی واضح نظر آ رہا ہے کہ جی آصف علی زرداری کو وہ فورس کر رہے ہیں، جو کہ ان کی بہت بڑی غلط فہمی ہے، کیونکہ آصف علی زرداری جو ہیں وہ بہت بڑے سیاستدان ہیں اور وہ جانتے ہیں۔ دوسری اہم بات بھائی کہ پرویز الہی صاحب آج معافیا مانگنے پہ آ گئے۔ کل جو بہت زیادہ کہہ کے مار رہے تھے، فواد چودھری کی گرفتاری پہ ہنس رہے تھے، وہ آج معافیا مانگ رہے ہیں کہ بھائی مجھ سے غلطی ہو گئی۔ یہ کیوں اور کس طرح ہوا کہ وہ معافیوں پہ آ گئے؟ اب پرویز الہی کو چھوٹے بچے تو ہیں نہیں کہ وہ جذبات میں آ کر کل خوشی منا رہے تھے، آج وہ معافی مانگنا شروع ہو گئے۔ بھائی پرویز الہی صاحب ڈھونڈ رہے تھے اب کوئی ٹھکانہ، ان کو اب اپنے کزن چودھری شجاعت اور طارق بشیر چیمہ سے بھی جو ہے نہ ہو گئی، پارٹی میں ان کی اپنی پوزیشن بھی جو ہے وہ تھوڑی سی اوپر نیچے ہو رہی ہے۔ اب وہ ان کے پاس آخری آپشن تحریک انصاف ہی بچتی ہے، اور کل انہوں نے بیان داغ دیا، لیکن انہیں نہیں معلوم تھا کہ تحریک انصاف میں ان کی پوزیشن یا ان کو کس نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، تو وہ ان کو اب اندازہ ہوا، تو اب انہوں نے جو ہے وہ معافی مانگنا شروع کر دی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم خبر کہ تحریک انصاف کو الیکشن کی جلدی کیوں، حالانکہ جس وقت یہ اسمبلی میں موجود تھے عمران خان صاحب، تو تحریک عدم اعتماد سے پہلے انہوں نے کوئی اشارہ نہیں دیا تھا کہ وہ الیکشن جلد از جلد کروائیں گے یا وہ اسمبلیاں تحلیل کریں گے۔ جو ہی تحریک عدم اعتماد آئی، انہوں نے جو ہے وہ اشارہ دینا شروع کر دیا کہ جی، اور دباؤ ڈالنا شروع کر دیا کہ جی الیکشن الیکشن الیکشن۔ حالانکہ جس الیکشن کی یہ کہانی ڈال رہے ہیں یا الیکشن کی بات کر رہے ہیں، یہ اسمبلی میں جیت کر گئے نہ، انہوں نے جو وعدے کیے تھے $200 کی، وہ وعدے بھی وہیں کے دھرے رہ گئے۔ کوئی $200 کیا $200 کی بھی نہ آ پایا۔ قرضے کی رقم علیحدہ ہے، وہ تو آپ نے جو ہے معاہدے کے مطابق لے لی، لیکن اب الیکشن کی جلدی، اب بھائی ان کو ہے صرف جو ہے وہ حکومت کرنے کی جلدی ہے، لیکن حکومت اور سیاست بھائی بڑے صبر کا کام ہے، اور صبر اور تحمل کے ساتھ جو ہے وہ فیس کرنا پڑتا ہے حالات کو، اونچ نیچ زوال عروج یہ چلتا رہتا ہے۔ اب عمران خان صاحب کے پاس آپشن تھا تحریک عدم اعتماد کی بات کی وہ اسمبلیوں کی مدت پوری ہونے دیتے، وہ اپنا بندہ یا خود وہ اپوزیشن لیڈر کا کردار اسمبلی میں ادا کرتے، انہوں نے اسمبلی پہ ٹھوکر مار دی اپنی جلد بازی میں، اور جلد بازی پہ جلد بازی، جلد بازی پہ جلد بازی جو ہے نا ہر چال الٹی ہوتی جا رہی۔ اب ان کو الیکشن کی جلد بازی تھی، صوبائی اسمبلیاں بھی تحلیل کر دی، اپنی حکومت اپنے ہاتھوں سے ختم کر دی، اور اب وہ اسی جلد بازی میں جا پہنچے عدالت میں کہ بھائی آپ ہمیں الیکشن کی تاریخ لے کر دیں، اور اگر عدالت جو ہے وہ ان کو جو ہے اس معاملے میں یا تو وہ سننے سے انکار کر دے یا وہ قانونی طور پر یہ کہہ دے کہ یہ معاملہ بھائی وفاق کا یا الیکشن کمیشن کا ہے، تو پھر بھی تحریک انصاف پھنس گئی ہے۔ بھائی سیاست میں صرف ڈائلاگ ہوتے ہیں، آپ ڈائلاگ پہ اور سیاست میں صبر و استقامت کی ضرورت ہوتی ہے، تبھی کامیابی ممکن ہے، اور سیاست میں عروج و زوال آتا رہتا ہے۔ ویورز، اب تک کے لیے اتنا ہی کافی۔ ویلاگ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ خدا حافظ۔